वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रेरणा क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः गोविंदाय नमो नमः वसुदेव देवम कैचानूर्मर्दनम देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगत श्री कृष्णा शरणं मम श्री कृष्णा शरणं मम श्री कृष्णा शरणं मम। अहो भाग्यशाली कल्याणकामी गीता में जय देवी। लेकिन इस मन ने अपनी मूर्खता के कारण इसको कुछ और का और समझ लिया। वो कुछ समझा जाए कुछ, इसी को तो अज्ञानता कहती है। यथार्थ रूप में पता न हो कि ये क्या है। कभी कभी अंधेरे में, बचपन में या लड़कपन में या बालिक अवस्था में आना जाना पड़ा हो तो दूर से मन डरता है, वो कौन करा, ओ नो पता नहीं कुछ चोर है ये, तो हाथ पैर कांपने लग गए। हम आगे नहीं गए, खड़े रहे। जब कोई और व्यक्ति गुजरा, भाई मुझे भी ले चलो। क्यों? वो चोर खड़ा है। चोर थोड़ा ही है, ये तो किसी ने वृक्ष काट दिया, आधा रह गया। अच्छा, कटा हुआ वृक्ष है, मैं तो बड़ी देर से कांप रहा था। इसी तरह था क्या, कटा हुआ वृक्ष। क्या दूर से समझा, अंधेरे में कोई चोर खड़ा है मुझे लूटने के लिए। इससे संसार के प्राणी पदार्थ थे क्या, अनित्यम आसुकम, अनित्य थे, रहने वाले नहीं थे। समझा क्या गया, सुख का घर, आराम का घर, हमेशा मेरा साथ देने वाले, हमेशा मेरी मदद करने वाले। इसे बोलते हैं अज्ञानता, इसे कहते हैं मेरी देवियों जहालत। और भगवान भी हमारी दुर्दशा देख करके चुटकी भर रही है, यूं फरमाते हुए, जहालत उर्फा पे छाई हुई तो दुनिया है चक्कर में आई। तो इन चक्कर से खुद ही तो छुड़ा रहे मेरे प्रभु, खुद ही तो अपनी चोटी की वाणी दे रही है। तो वाणी को इस तरीके से सुनो जिसमें जो खुद ही हम उलझी है अपने आप को छुड़ा ले। जो संसार की यथार्थता को जान गया और मान गया, वो अपना दामन इससे बचा लेगा, वो नहीं उलझेगा इसमें। फिर वो जब शरीर छोड़ेगा हमेशा के लिए छोड़ देगा। क्यों? कहीं भी तो उसका मन वासना करके उलझा हुआ नहीं, कामना करके उलझा, क्योंकि संसार को भली प्रकार देख लिया, जान लिया, आजमा लिया। अब तो भली प्रकार जानती है, पीसे हुए को नहीं पीसता, पीसे हुए आटे को कौन जाता है भाई आटा पीसते। भले उन मूर्खों लिख रखा है आटे पीसने की चक्की, वो तो मूर्ख है ना। कभी आटा पीसने की चक्की भी होती है, अनाज पीसने की चक्की। प्रखल तो लाम समझ चल पड़ा है, हर एक पर लिखा होगा आटा पीसने की चक्की। कभी मजाक करना, कभी आटा लाए पीस के दिखा, क्यों? आपने क्या लिखा है, आटे पीसने की चक्की। पर आटा थोड़ा पीस जाता है, अनाज। इससे जब वासना खत्म हो जाती है, हमें अनुभव हो जाता है, बस जीव का मन टिक जाएगा। अगर ये अवस्था बन रही है तो भगवान जी एक बात बताते हैं, अगर संसार से मन आपका उब गया है तो सारी गीता जी के अंदर भगवान ने केवल एक बार इसकी कसौटी दी है, ताकि हम अपने आप को देखने क्या न हो उसको फिक्र चुनाव संसार संबंधी संकल्प विकल्प अब नहीं उठेंगे। एकाग्र है ना, जरा ध्यान दीजिए 18वां अध्याय का, जो जीव को मुक्ति प्रदान करता है संसार के झमेलों से, संसार की अड़चनों से, संसार की जटिल समस्याओं से। वो चोटी का फरमान है अपने प्रभु का। भगवान करे मैं पूरा समझा सकूं और प्रभु आप पर भी कृपा करे कि आप पूरा समझ सके, फिर हम दोनों पर कृपा हो जाए, जो हमने समझा उसे जीवन में उतारे, जीवन में ढाले। क्योंकि भगवान की वाणी तो ब्रह्म विद्या है, कुछ कोटि की शिक्षा है। शिक्षा को बुद्धि द्वारा माना जाता है, मन में रखा जाता है और कर्मों द्वारा दिखाया जाता है। ये तीनों ही काम आती हैं। बुद्धि से मानो, हाँ, मन में रखो, हाँ, और कर्मों द्वारा रोज दिखा दो कि वाकई हम भगवान जी के अनुसार जी रहे हैं। जो भगवान जी के अनुसार जिएगा बता दूं, वो निर्मोही हो जाएगा। अपने धर्म तो करेगा, अपने कर्म भी करेगा, लेकिन अपने मन को उलझाएगा नहीं। निर्मोही कौन?
جو اپنے آپ کو الجھا نہیں رہا. کیا مطلب؟ جو کسی کے پرتی کوئی واسطہ کامنا نہیں رکھتا, امیدیں نہیں رکھتا. کسی سے امید نہ رکھنے کا نام ہی نرموہی ہے. کوئی اور ارتھ نہ لگانا, کچھ اور نہ سمجھ لینا میری میاں میری اچھی بیٹی. نرموہی کا مطلب جو سنسار کو صحیح روپ میں سمجھ گیا اور اپنی اور سے کسی سے کوئی امید نہیں رکھتا, کیول ایک بھگوان پر پورا بھروسہ رکھتا. ایسے نرموہی کے لیے بھگوان نے کہا ہے سہارا کسی کا نہ لے ایک پل. اس کو ہم کہیں گے نرموہی. ون ورلڈ, سہارا کسی کا نہ لے ایک پل, نرموہی. اس نے اپنے مالک پر پورا بھروسہ لے لیا. بھگوان یہی چاہتی ہیں. ہمیں شروع میں بتایا نہیں گیا کہ اس وچتر ولکشن سنسار میں آ کر کیول بھگوان کے بھروسہ رہنا چاہیے. کیول کیوں؟ کیونکہ یہ ٹکنے والے تو ہے ہی نہیں. یہ ماں باپ بہن بھائی پتی پتنی جو بھی میں نے اپنے مانے گے, یہ تو ایسے نظر آنے چاہیے جیسے ریلوے پلیٹ فارم پر کھڑے ہوئے یاتری ہاتھ میں اٹیچی نہیں ہوئے. ان کی گاڑی آئی اور چل دیں گے. ہاں, ان کو ایسا سمجھ لو جیسے ریلوے پلیٹ فارم پر کھڑے ہیں مسافر اور گئے. دے آر آل باؤنڈ فار ہیئر اور دیئر. انہیں ٹکنا تھوڑے ہی وہ چلے جائیں گے. ایسا سمجھ لو میرے سجنوں. اب ویوہار کرو, اب ہم نرموہی بن جائیں گے. بھگوان پر ہی بھروسہ. ایسے جیووں کے لیے بھگوان کہہ رہے گئے کیا وہ مکت ہو جاتی ہیں جو کہیں بھی اڑے ہوئے نہیں, کہیں بھی الجھے ہوئے نہیں ہیں. اتنے کڑے تجربے ہو جاتی ہیں آپ جیسوں کو. میں چاہے ناری چولا ہے آپ کا, لیکن کڑے تجربے. شاباش شاباش شاباش. کبھی کہتا ہے اب میں الجھوں گا کیا کیا سندر پرگٹ کرتا ہے, میں وہ پھول ہوں خزاں نے جسے برباد کیا. میں ایک ایسے پھول کی طرح ہوں جسے کئی بار پتجھڑ نے آ کر برباد کر دیا. میں وہ پھول ہوں, خزاں کتنے بڑے پتجھڑ. کئی بار میں نے کھیلا اور خزاں نے آ کر کے میری ایک ایک پتی کے ٹکڑے کر ڈالے, مجھے بکھیر دیا. میں وہ پھول ہوں. غور کرنا, خزاں نے جسے برباد کیا. اب کسی دامن سے الجھوں, میں وہ خار نہیں. اب میں ایسا کانٹا نہیں ہوں جو کسی سے الجھ جاؤں. اب مجھے کر تجربہ ہو گیا. دامن بیٹے جیسے آپ کا کپڑے کا دامن ہوتا ہے, کونا چھوڑ, اپنی بھاشا میں کہیں گے چھوڑ. اب یہ چھوڑ کس سے الجھے نہیں. جب بھی آپ چلیں گے جب کانٹے کو نظر آئیں گے آپ اپنی چنریا کو اوپر اوڑھ لیں گے کہ نہ کہیں اڑ نہ جائے. اب آپ من بدھی کو ذرا اونچا اٹھا کر رکھیں گے, نہ کوئی کامنا واسطہ کر کے اڑ نہ جائے. ہمیں کوئی بھی روپ اڑاتا نہیں ہے, ہم خود الجھتی ہے کامنا کر کے. آپ کے ہاتھ میں اشتہار ہے, بہت بڑا اختیار ہے, دیوار پہ لگا دو. بابا تم بڑے بولے ہو. کیوں, کیا بات؟ دیوار پہ لگا دو. اس سے بڑا اختیار تو دیوار پہ لگانے کی ہو گیا, ٹھیک ہے, لیکن دیوار پہ ایسا تھوڑا لگے گا. اس کے پیچھے کوئی گوز لگانی پڑے گی, کوئی لیزی لگانی پڑے گی, کوئی چکنی چیز لگا کے پھر واڑے گا. اس طرح کوئی بھی روپ ہمیں نہیں پساتا. ہمیں اپنے من کے ساتھ سکھ کی لیگی لگانی پڑتی ہے. یہ سکھ دے گا, یہ مجھے آرام دے گا, یہ مجھے بڑی اچھی لگے گی, یہ بڑے بڑا. تب یہ اپنی اور سے ہم نے لیگی لگائی, تب ہم اڑ جائیں گے. اگر آپ اپنا دامن اونچا کر لیں تو جھاڑی کے ساتھ اڑیں گی نہیں. اگر آپ من بدھی آپ کی سمجھ لیں انتیام آسکم, آپ اپنی اور سے لیگی نہیں لگائیں گے اور کہیں الجھیں گے نہیں. اشتہار ایسے نہیں لگتا دیوار پر کہ آج ساتھ میں آیا اور ہم نے اشتہار لگا دیا. ایسے تھوڑا لگے گا. دیوار بھی خشک اور کاغذ بھی خشک. اپنی اور سے کوئی چیز لگانی پڑے گی, تب وہ اشتہار دیوار پہ چپک جائے گا. کوئی شک نہیں. جب بھگوان کا گیان مل جاتا ہے اب نہیں من پستا. بھگوتی اب نہیں, اب ہم رہیں گے سلجھے ہوئے نہ کہ الجھے. یہی کرشن چاہتے ہیں. جو سلجھا ہوا جہان میں رہ رہا ہے وہ شریر چھوڑے گا تو ہمیشہ کے لیے جائے گا. اب نہ وہ لوٹ, جو الجھے ہوئے ہیں الجھے ہوئے مرتی ہیں, الجھے ہوئے گئے الجھے ہوئے مرتی ہیں. پھر انہیں کے لیے رب نے کہا جنم اہل کردار میں آکے لے. پھر وہ ایسے گھرانوں میں جنم لیں گے جہاں دھندے ہی دھندے, موہ ہی موہ, لینا ہی لینا, راگ ہی راگ اور دویش ہی دویش. ایسے واتاورن میں اتپن ہو جاتی ہے. سوچا کرو آپ کی اچھی قسمت جو آپ ہے کہ ہندو شردھالو گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں. بہت بھاگیہ, آپ کے ماں باپ شردھالو, آپ کے پتی دیو شردھالو, پھر آگے آپ کو ایسا واتاورن ملا ہے جہاں بھگوان کے پیارے رہتی ہیں. لابھ اٹھا لو. تبھی تو بھگوان نے آپ کو یہ موقع دیا ہے. اس کو موقع نہ جانو سورن اوسر ہے. یہ ہے واقعی یہ گولڈن اپرچونٹی ہے, ہم اس کا لابھ اٹھاتے چلے. اور مکتی کو مشکل نہ کہا کرو.
मुश्किल होगी रजोगुणी के लिए, मुश्किल होगी तमोगुणी के लिए, मुश्किल होगी संसारियों के लिए, मुश्किल होगी जिनमें वासना कामना इच्छाएं लेना देना है। आपके लिए नहीं, चुका आप पे सतोगुण की बढ़ोतरी है। महंगाई उनके लिए होती है जिनके घर में पहले रुपए की कमी है, जिनको भगवान बहुत दे रहे हैं, उनके लिए क्या महंगाई, उनके लिए कोई महंगाई नहीं। हमारी दादी अम्मा एक कहानी सुनाया करती थी, अरे बेटी और मेरे सजनों, एक बड़ी मीठी कहानी और शिक्षा से भरी हुई। दादी अम्मा के पास हम रात को रोटी खा के जाते, दादी से कुछ सुनते, दादी भी तैयार बैठी होती, अपनी जान पे बिठा लेती और बालों पे हाथ रखती रहती, प्यार करती करती कहानियां सुनाया करती थी। एक दिन उन्होंने सुनाया, सुनिए तो आज के प्रसंग के अनुसार मुझे बड़ी प्यारी लग रही है, मुझे याद भी आ रही है वो कहानी। क्या कहने लगी, काका हाँ माँ। दादी अम्मा क्या हुआ, एक दिन ना गली के अंदर कोई ऊंट लेके आया। दादी ऊंट लेके आया, हाँ, और कहने लगा 1 पैसे का ऊंट ले लो, 1 पैसे से। दादी झूठ बोलती है, 1 पैसे का इतना भारी भरकम ऊंट, शुद्ध पुत्र में सुनना है तो तू काटा रखा। अच्छा मैं नहीं काटता, तू बोली जा, तो हाँ जो मैं कहूँ तो हाँ कर। स्वाद मजा भी तब आता है जो माँ कहे हाँ, अगर काटोगे मजा सारा किरकिरा हो जाएगा। अच्छा अम्मा फिर क्या हुआ, फिर ना वो कहने लगा 1 पैसे का ऊंट, 1 पैसे का ऊंट। तो एक लड़के ने अपनी माँ से कहा, माँ 1 पैसे को पुत्र बड़ा महंगा। कानों को हाथ लगा के कहने लगी, बेटे बड़ा महंगा, हम तो नहीं लेते। अच्छा माँ बड़ा महंगा है, तो आवाज देता हुआ चला गया। कई दिनों के बाद फिर दादी में क्या हुआ, वही भाई कोई और ऊंट लेके आया, कहने लगा 100 रुपए का ऊंट, 100 रुपए का ऊंट। तो दादी अम्मा फिर लड़के ने कहा, दादी हाँ भाग के ले लो, माँ हाँ ले लो, बहुत सस्ता है। वो सस्ता है, तेरी भी हमें समझ ना आवे, 1 पैसे का बिकता था, कुछ नहीं पैसे कुछ बड़ा महंगा है, और अब 100 रुपए का पुत्र। तब घर में रोटी खाने को नहीं थी, अब भगवान ने हमें बहुत दे रखा है, 100 रुपए का भी सस्ता। हाय मेरे बर्रास की बात, वो सच्चाई की बात मेरी देवी, घर में कुछ न हो तो 1 पैसा भी बड़ा महंगा है, और घर में खुला रब दे तो 100 रुपया कुछ नहीं। महंगाई और सस्ताई की परिभाषा क्या है? आप क्या कहोगे, बड़ी महंगाई हो गई। अगर घर में तंगी है सैनी जी, तब तो आप कहोगे ए नंदलाल, ए मेरे बाकी भाइयों, अगर घर में भगवान ने खुला दे रखा है, कोई बात नहीं, क्या हो गया, वो बनता ही रहेगा, ये तो काम चलता ही रहेगा। घर में तंगी है तो महंगाई प्रतीत होती है। अगर मेरे भगवान की और मेरी लक्ष्मी मैया की कृपा घर में, कोई मौत क्या हो गया, कोई ये तो चलता ही रहेगा। भगवान आपको कभी भी तंगी ना दे। मैं आपका बड़ा हितैषी हूँ, आपको पता है, आप जानती हैं मैं आपको बहुत हितैषी हूँ, किसी प्रकार की तंगी ना आए। वो दिन आने से पहले भगवान हमें इस धरती से उठा ले, जबकि हमें किसी के आगे यो हाथ फैलाना पड़े। परमात्मा करे आपका हाथ सदा ऊपर रहे, ले पुत्र, ले मेरी बेटी, ले मेरी मैया, ले यूं ऊपर देते रहो, कभी मांगने का मौका ना आए। वो दिन हमें यहाँ से भगवान उठा लेना चाहिए। और आप सब सियाने बनना, वक्त कल युग दिन ब दिन आता जा रहा है, सारे पुत्रों के नाम ना लगा देना, गुगुना बनना, कुछ देना और बाकी सब अपने पास। भले ही कोई लिख लेना, लिखवा देना वसीयतनामा कि मेरे मरने के बाद ये लो, लेकिन सब कोई दे बैठोगे, अपनी कदर ही नहीं करनी। बाप की कदर नहीं होती, कदर धन की होती है, अपने स्वार्थ के पूरा होने की होती है। इतना मोह न करना है बापो, ए बाप जी, इतना नहीं, ए दादी अम्मा, ए मैया, सब कुछ न दे देना, कुछ अपने बुढ़ापे के लिए भी रखना। वक्त ऐसा काला आ गया, हमारा वक्त तो कुछ और था, आजकल वक्त कुछ और है। अपने पास रखो, भले ही लड़के को इधर अपने पासबुक में रख लो कि मेरे मरने के बाद ये हकदार होगा। वक्त बहुत अजीब है, बड़ा अजीब जा रहा, बहुत अजीब जा रहा है। आइएगा तो मैंने क्या कहा, अपने घर में बहुत कुछ हो तो फिर तो महंगाई भी महंगाई नहीं, घर में कुछ ना हो तो 1 पैसा भी बड़ा महंगा होता है। इसी तरह जरा देखिए, अपनी वासना खत्म हो, हाँ तो फिर मौज ही मौज है, और अपनी वासना ही हो तो फिर जीव के लिए महंगाई, मरेगा फिर वो आएगा, फिर वो जन्म मरण के चक्कर में पड़ेगा। लेकिन ये कौन होगा कम वक्त जिसको भगवान पे भरोसा नहीं, और जिसे पूरे भगवान पर भरोसा हो गया, बस वो नहीं चक्कर में आएगा। एक दिन गुरुदेव कह रही थी, कोई बैठा रोटी खा रहा था और बिल्कुल तैयार था, 2 ग्रास ले भी लिए,
اتنے میں باہر سے کسی نے زور کھڑکایا، نہ کھانا نہ کھانا نہ کھانا، نہ کھاؤ گوپال نہ کھانا، کھولو دروازہ، پھٹے گا گوپال نہ کھانا۔ منوری تھا اس کا اچھا دوست، کیا اس میں زہر ہے؟ سب گھر والوں چیخے ماری، اس میں زہر ہے، حلال ہے، تجھے مارنے کی اسکیمیں بنی ہوئی ہیں۔ اچھا، اس نے اپنے منہ میں انگلیاں دے دے کے جو کھایا تھا وہ بھی الٹی کر دیا، پورا وشواس اپنے دوست پر۔ تو کہتے سوامی جی کہتی تھی کیا ایک معمولی دوست پر اتنا وشواس، تو کیا بھگوان کی ذات پر وشواس نہیں کہ نام روپوں میں دل نہ لگانا نہ لگانا نہ لگانا، کیوں دکھدائی ہے، جانے والے ہے، ہمارے لیے باعث شرم ہوگا۔ میں نے اپنے منہ پر کئی لانتیں ماری مہاراج جی کی یہ بات سن کر کہ ہیں ایک دوست نہیں ساتھ سکتا ہے تو اپنے پرم پتا جو اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں میں سارے جہاں کا ہوں، میں دادا ہوں سب کا میں ہوں آسرا، کیا ان پہ ہمیں یقین نہیں ہوگا؟ کبھی نہیں ہو سکتا۔ ایک اگر سخی آ جائے وہ کہہ دیتی ہے ایسے، اچھا ہم ایسے مانتے ہیں جیسے دھرم راج کی پتری بول رہی ہو، ہم اپنے رشتے داروں دوستوں کی باتیں مانتے ہیں جیسے بالکل دھرم راج کا سگا پتر بول رہا ہوں۔ پورا وشواس بھگوان پر بھی کر لو۔ ہم اور آپ جو اپنا کلیان کر کے رہنا چاہتے اور کلیان کر کے اس جہان کو سدا سدا کے لیے چھوڑنا چاہتے، پورا وشواس جو میرے پربھو کہہ رہی ہے تب میرا اور آپ کا کلیان ہے۔ جب اتنی سزا بڑے بڑے رونے والی بات ہے، دوست پر وشواس کر کے روٹی چھوڑ دی جاتی ہے، جو کھایا گیا اس کے الٹی کر کے نکال دیا پاٹھی، پڑھنے کے لیے پڑھی جا رہی ہے، لوگ سننے کے لیے سنی جا رہی ہے، سب کوئی گرنتھوں میں نہ کوئی وچارتا ہے نہ کوئی اپناتا ہے، مذاق بن گیا۔ انادر بھگوان کا، بھگوان کی وانی کا اور بھگوان کے پاون ستھان کا بھی انادر۔ آدر تو تب ہے جب ان کے انسار جیون بنایا جائے۔ پتا جی گھر میں کہیں بیٹے آؤ میرے پاس، پتا جی میں آپ کی پوری قدر کرتا ہوں، پتا کاکا آ جا میرے پاس، پتا جی میں آپ کی پرنام کرتا ہوں، نالائق کہیں کا، میں 2-3 بار کہہ رہا ہوں میرے پاس ہے، میرے پاس تو آتا نہیں، اور وہی کہہ رہا میں بڑا پرنام کرتا ہوں، میں آپ کا آگے کری، مٹی آگے کریے۔ تو ہم بھگوان کو بڑا آدر کرتے ہیں، بھگوان کے نالائق جو میں کہتا ہوں تو اپناتے ہی نہیں، ویسے جے جے کار مارنا، بھگوان کے لیے برت رکھنے، بھگوان کے جیکارے مارنے، یہ تو کوئی مطلب نہ ہوا نا۔ بھگوان کا آدر تو تب ہے، ریسپیکٹ مینس ٹو اوبے، ہم ان کے انسار اپنا جیون بنائے۔ یہی دھرماچاریوں نے مجھے سمجھایا، یہی میرے گرودیو نے میرے من کے اندر یہ بات بٹھا ڈالی کہ اگر کسی کا آدر کرنا چاہتے ہو تو اس کے آگیا کے انسار جیون بناؤ یا اس کی آگیا مانو۔ ہاں اگر آپ سچی بھگوان جی کی قدر کرتے ہیں تو ان کی آگیا کو مان لیں، اپنے جیون میں ڈال لیں۔ انتیم آسکم، یہ سب انتیہ ہے، دکھدائی۔ اور اگر کیا کہتے ہیں زندگی اپنی میرے بھجن میں کاٹ، تو کر سچے دل سے ایسا اس ستھان کو پاون بنائے رکھنا۔ میری دلی اپنے اس ستھان کو پاون پوتر ستھان کب؟ جب اس کے انسار اپنے جیون کو پوتر بنا لیا جائے، جب اس کے انسار اپنے جیون کو شاندار بنا لیا جائے، شاباش، تب یہ ستھان اور گیتا آپ کے لیے مبارک ہے۔ کب اپنے آپ کو پاون بنا لے، پوتر بنا لے، اتنی شردا کریں کہ جو میرے بھگوان کہہ رہے بالکل ٹھیک ہے، ارجن جیسا میرا اور آپ کا انتکڑ بن جائے، بھلا دوسرا ہے جہاں میں کہاں کرے دور میرے جو وہم و گما۔ کرشنا آپ کے اطریت اور کون ہوگا جو میری بجلی بنا نہیں، کوئی اور نہیں، کوئی اور مجھے سوائے آپ کے اور کوئی دکھائی نہیں دیتا۔ آپ ہی تو میری بجلی بنانے والے ہو، آپ ہی تو میرے الجھے ہوئے جیون روپی سوت کو سلجھانے والے ہو۔ بات بن گئی میری بھگوتی، ایسی اٹوٹ وشواس پھر جی مکت ہو جاتی ہے۔ تو دیکھیے پورا جو میرے پرماتما کہہ رہی ہے یہ ٹھیک ہے، اس میں میرا کلیان ہے اور میں نے اپنا جیون ایسا بنانا ہے۔ بڑی جلدی آپ کی قسم آپ اپنا کلیان کر لیں گے۔ بھگوان جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے، اس میں میرا کلیان ہے، میں نے ایسا ہی جیون بنانا ہے۔ دھرم راج بڑا خوش ہو جاتی ہے، بھگوان کشن بہت پسند ہوتی ہے، بہت ہی پسند، وہ پرسنتا پوروک پھر وہ آپ کو اپدیش دیتی ہے۔ رشی کے کچھ مسکرانے لگے، یہ عرفا کے موتی لٹانے، یہ جان کے موتی آپ کو بخشتی، پر مکان، بڑھیا کار، بڑھیا نوکر اور نوکرانیاں اور پتنیاں اچھی سب مل جائے گا، لیکن اتنا کچھ ہو جانے سے کیا من شانت ہوگا؟ بھائی آپ ایئر کنڈیشن سب چیزیں بنا لیں، لیکن سپر دی انٹرنل مائنڈ از کنسرن کیا پیس آف مائنڈ ہمیں جا کر کداپی نہیں۔ پیس آف مائنڈ کچھ اور ہے، باہر کا ویبھو اور باہر کا ایشوریہ بالکل کچھ اور ہے، اس کا من کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، من کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں۔ شاباش، یہی ذرا سمجھیے کہ اگر میں لاکھوں پتی ہو بھی گیا
تو शरीर तो सुख हो जाएगा। लेकिन भगवान ने तो शरीर और मन को दो बनाए गए। जैसे आपने अंदर बुनेन पहन रखी है, बुनेन कुछ और है, ऊपर की कमीज कुछ और है। बुनेन तो बारीक धागे से, सूक्ष्म धागे से बनाई गई है, ये एक मोटे धागे से सूत बनाया गया है। हाँ, माँ ने नहीं टिका, बाप ने टिका, बहन भाई पति पत्नी में नहीं टिका, बच्चों में इज्जत मान बढ़ाई, दुश्मनों में नहीं टिका, इतना कुछ आजमाया गया। तुम्हारा टिक्का कहाँ है? क्या जवाब देखो, क्या लाजवाब जवाब का लाजवाब। भगवान से ही पूछा गया, ऋषियों से ही पूछा गया, मेरा मन वाकई में नहीं टिका। अगर माँ में टिक जाता तो पिताजी को न चाहती, अगर पिता माँ में टिक जाता तो बहन भाइयों को न चाहती। आजमा रहा है मन जगह जगह। अगर बहन भाई में टिक जाता, भगवान की कसम, आप कभी शादी करने का नाम न लेते। इनमें नहीं टिका, फिर चलो मैं शादी करा के आजमा लूं। मान तो मुद्दत से आजमा रहा है, शादी भी कर ली। तो अगर शादी में टिक जाता है, मनोरी और मनोरमा, अगर तुम्हारा आपस में दोनों में टिक, कभी आप बच्चे का मुंह देखने की चेष्टा न करते है। तो बच्चे में टिक जाता है तो दूसरा बच्चा न बनाती तू, आप दूसरे बच्चे का बाप न बनते। लेकिन क्या मजाक क्या है? और आगे और आगे और आगे मन नहीं टिकेगा। बेशक आजमाई चलो, और आप उनका लाजवाब जवाब क्या है कि मन पर कहाँ टिकेगा? मन वहां टिकेगा जो खुद टिका हुआ हो। इस तरह मुक्ति किसको मिलती है? जो टाइम टू टाइम सत्संग में आकर गुड़ाई करता रहता है। किसकी ये गंदी वृत्तियां, ये सब ऑल अनवांटेड। ये काम, ये क्रोध, ये मोह, ये लोभ, ये अहंकार, ये निंदा, ये मत्सर, ये राग और द्वेष, ये जो राग और द्वेष के पद में हिड़े हैं, इनको निकालना पड़ता है, इनको फेंकना पड़ता है। फिर मन और बुद्धि की फसल विकसित हो जाती है, खूब निकलती है। ऐसी व्यक्ति के लक्षण बताए गए हैं। क्या? कल हमने सुना था, वो बड़ा उद्योगी होता है। उद्योगी मेरी मेहनती, उद्योगी मैंने हार्ड वर्कर, उद्योगी मेरे परिश्रमी, वो बड़ा परिश्रम करता है। घर वाले उसे पसंद करते हैं, गरीब वाले उसे पसंद करते हैं, को अनेकों के लिए लाभकारी होता है। उद्योगी, उद्योग से बना उद्योगी, हार्ड वर्कर, वो अपनी हड्डियां तोड़वाता है, लगा देता है अपने आप को अनेकों की सेवा में। कहा जो उद्योगी बनेगा, मैंने कल कहा, तो कितने अब वो निकल जाएंगे। जो सुस्ती थी वो गई, प्रमाद है वो गया, ज्यादा नींद वो गई, गप्पे शप्पे वो गई, हाँ ताश टूटना वो गया, व्यर्थ का घूमना फिरना वो गया। कितना समय बच जाता है उद्योगी का, हार्ड वर्कर का। वो अपने आप को भले कामों में लगाता रहता है, चारों ओर से अपनी बुराइयों को निकाल लेता है। सिनेमा में वो कभी नहीं जाएगा, टीवी के सामने वो कभी नहीं बैठेगा, वो अपना समय कहीं और लगा देगा, जिससे कि अनेकों को लाभ पहुंच चुके। जो भगवान ने बताया है, सबकी भलाई में कहाँ रही। अच्छा जी, उसमें तो दूसरा गुण क्या आ जाता है? सहयोगी। उद्योगी कौन? उद्योगी हो गया, फिर सहयोगी। सहयोगी का मतलब कोऑपरेटिव, क्या? हाथ बटाने वाला। सहयोगी का मतलब दूसरों को हाथ बटाने वाला, दूसरों को सहयोग देने वाला, कोऑपरेशन देने वाला। हाँ, वो अपने पिताजी को भी कोऑपरेटर बनेगा, पिताजी का हाथ बटाएगा, माँ का हाथ बटाएगा, अपने बहन भाइयों को हाथ बटाएगा। वो गली महल्ले वाले को देखते रहेगा, किसको मेरी जरूरत है, जहाँ भी कहीं जरूरत होती है अपने आप खपा देता है। अपने नगर में अपने आप को लगाने की पूरी चेष्टा करेगा, हर बेस्ट तो मैं लगा दूं इधर उधर। वो क्या होता है? सहयोगी होता है, दूसरों के काम में हाथ बटाता है, दूसरों से दुआएं लेता है। सहयोगी पर भगवान बड़े खुश होते हैं, उद्योगी पर तो होती है, तो सहयोगी तो बड़े कमाल का है, अनेकों के काम आ रहा है, अनेकों के काम आ रही है, जहाँ तक उससे बढ़ पड़ता है कि अपने आप जुटाई जा रही है। आप देखिए, आप सहयोगी है, उद्योगी है, आप देखिए आप मेहनती है कि नहीं, आप जुटने वाले लगने वाले हैं या नहीं। देखिए, लग जाइए, बाद में 50 साल के बाद शरीर में कई कमजोरियां आ जाती है, सहयोगी नहीं बना जाता, शरीर का बल दिन ब दिन और भी हरास हो जाता है, मतलब डिकेइंग। पहले ही अब 50 से पहले बड़ी इतना आपसे सकता है, सहयोग करा के तो भगवान को प्रसन्न कर लो, सहयोगी बनिए। बाद में कुछ नहीं होता है, शरीर का एक एक अंग निर्बल होने लग जाता है। शाने कहती है, दोपहर से पहले पहले मोटे मोटे कपड़े धो के सुखा लो, दोपहर के बाद तो श्वाएं में इतनी तपश नहीं रहती, पहले पहले कर लो।
इसलिए जब तक जोबन है, 40-45 साल की उम्र है, जो कुछ करना कर लो, जुट लो। बाद में इतना कुछ होता नहीं। कभी कोई अंग जवाब दे रहा, कभी कोई अंग जवाब देगा, कभी कोई अंग जवाब देगा। अभी सहयोगी बन के भगवान को प्रसन्न कर लीजिएगा। अच्छा, जो सहयोगी कोऑपरेटिव है, और तीसरा गुण क्या है? मैंने कहा उद्योगी, सहयोगी, उपयोगी। उपयोगी मैंने यूजफुल, जो दूसरों के लिए बड़ा यूजफुल है। उपयोगी मैंने बेटे फ्रूटफुल। अच्छा, जो बड़ा लाभकारी, लाभकारी। जी हाँ, तो आप देखिए, आप घर में रहती है, आप लाभकारी हैं। जो कहीं भी रहता है और अनेकों के लिए लाभकारी नहीं है, उसको मेरे भगवान ने क्या कहा? हयात उसकी दुनिया में, उसकी जिंदगी बिल्कुल बेकार। मेरे से पूछो, मनु महाराज जी ने क्या कहा है? मनु महाराज जी कहते हैं वो बकरी में गले के थन की तरह व्यर्थ जी रहा है। बकरी में के गले में थन बकरी के हवाले में थन हो तो दूध आएगा, ज्यादा नहीं तो कम से कम 2-2.5 किलो तो दूध निकलेगा ही। अगर हवाले में हो तो बकरी के गले में भी थन होता है। हाँ देवी, बेचारी बोझ से मरती है, वाह वाह करती रहती है, बिल्कुल थन की तरह लटका होता है गले में। वो नीचे नीचे बोझ हुआ, एक पनिशमेंट होगी, पेनल्टी होगी, पेनल्टी फ्रॉम नेचर। इस तरह वो इंसान धरती पर बोझ है। कौन? जो दूसरों के लिए लाभकारी नहीं है। वह खाना पीना भोगना, खाना पीना भोगना, खाओ पियो और मौज उड़ाओ। लानत है ऐसे इंसान को जो धरती भगवत में बोझ बने हुए हैं। केवल क्या बकवास करती है, ये ड्रिंक एंड बी मैरी, बी मैरी, बी सॉरी। अगर तुम अपने पेट पे हाथ फेंकते रहोगे और अनेकों को लाभ नहीं पहुंचाओगे, प्रकृति रगड़ के रख देगी। प्रकृति उन्हीं का साथ देती है जो अनेकों का साथ दे रही है। प्रकृति उन्हीं का साथ देती है जो अनेकों का साथ दे रही है। याद रखना, अगर आप अनेकों के लिए लाभकारी है, प्रकृति आपके लिए लाभकारी हो जाएगी। प्रकृति आपकी बड़ी मदद करेगी। तो जिसमें ये 3 गुण है वो मुक्ति के काबिल बनता जा रहा है, क्योंकि अंदर गंदगी निकलती जा रही है। उद्योगी पहला गुण, मेहनती। उद्योगी, हाँ। सहयोगी, दूसरे को हाथ बटाता है, कोऑपरेटिव है। उपयोगी, वेरी वेरी बेनिफिशियल टू अदर्स, बड़ा ही लाभकारी है दूसरों के लिए, बड़ी लाभकारी है। शाबाश। जहाँ ये 3 गुण जिस अंतःकरण में रहती हैं, रब्ती नांदी बुक्कली वो जंगल क्यों फिरे। गोसाई जी यूं कहती हैं, हमारे संत शिरोमणि जी, कि रब तो उनकी बुक्कल में, उनकी बगल में है, उनको धक्के खाने की जंगलों में खाक छानी की क्या जरूरत है। रब्ती नांदी बुक्कली वो जंगल क्यों फिरे, क्या जरूरत उनको धक्के खाने की। शाबाश। वो अपने आप में मस्त रहे, अपने आप में शांत रहे, अपने आप में आनंदित रहे, बुला भी ताने मारता है। वो जंगलों में जो धक्के खाता फिरता है, तो जंगलों में तो पशु भी धक्के खाते हैं, उनको लाभ मिलता है पशुओं को, सारा दिन जंगलों में रहती हैं। अरे जंगल में रहने का मतलब ये है कि एकांत में रहकर अवगुणों को निकालते हुए गुणों को ले लिया जाए। हाय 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 हाय। ये अगर मुसलमानों को कहता है कि अरे भाई तुम जो मस्जिद में बैठ कर ऊंची ऊंची बांगे देते हो, अल्लाह डोरा हो गया है, अल्लाह ऊंचा सुन उसके कान बहरे हो गई है। मस्जिद में बैठ करके धीरे धीरे कह करके अपने को देखना चाहिए कि मेरे में अवगुण निकल रहे हैं कि नहीं। अल्लाह मियां से मैं प्रार्थना करूं कि मेरे में वो गुण आए जिससे कि मैं अपने मन को अल्लाह में तलीन करूं। देखो तुम तो ऊंचा ऊंचा बोलती हो, उचिया बांगा सोई देंदे ओ नियत जिना दी खोटी कि जिनकी नियत खोटी है तो ऊंचा बोलते, लोगों को पता लग जाए कि कोई अंदर बांग दे रहा है, कोई मुल्ला जी आए गए, बड़े अल्लाह के प्यारे गए। नियत तेरी खोटी है जो ऊंचा ऊंचा से बोलता खबर है, तो धीरे से भगवान को अपने अंदर रिझा लेता। हाय मक्के देश वल सोई जान दे घरू जिनान दी टूटी। तो मक्के में जा करके जो तो हाजी बनता है तो अपने अंदर ही गोता मार करके तलीन हो जाता है। शाबाश। सजनों आप तो कल्याणकामी है, देवियों आप तो अपना कल्याण चाहती, भगवान चुन चुन के आपको भेज रहा है यहाँ। वो तो हमने शास्त्र में पढ़ा है
کہ کیا بھیلی نے بیر چنے رام کے لیے، لیکن یہ ہم آنکھوں سے دیکھ لے ہیں کرشن نے جیل چنے اپنی گیتا سننے کے لیے. یہ سامنے ملے، یہ بھگوان کرشن نے جیل چنے ہیں. وہ تو رامائن میں پڑھا ہے نا کہ بھیلی نے بیر چنے رام کے لیے اور کرشن نے جیل چنے اپنی گیتا سننے کے لیے. میں تو نہیں گیا، تو یہاں سے کوئی آدمی تو نہیں گیا. میرے بھگوان نے آپ کو دవ్य پریرنا دی ہے، آپ کتنی خوشی سے پرسنتا سے آ جاتے ہیں. یہ بھگوان کی پریرنا خود گیتا میں کہتی ہیں دراصل ہوتی گئے، یہ انہی کی داد، انہی کی بخشش ہے. ورنہ آپ کل یگ میں ہے، کام میں واس نہیں ہے. چھٹی والے دن آج کے لیے آپ نے کئی کام پینڈنگ کیے ہوتے ہیں، رویوار کریں گے، رویوار کریں گے، تو پھر بھی آپ آج ٹائم نکال لیتی ہیں. اور دھرمستان یہ ایسا نہیں ہے کہ جو آن دا وے ہے آپ کے گھر کے باہر نکلے گا دھرمستان آ گیا. آپ کو اسپیشل آنا پڑتا ہے، اتنا دور آنا پڑتا ہے، اتنی پریکشا دینی پڑتی ہے آپ کو. یہ بھگوان کی کرپا ہے، یہ میرے پربھو کی دیا ہے کہ آپ نے اتنی روچی بنی ہوئی ہے. کمان دیکھیے کہ آپ کلیان چاہتے ہیں، ستسنگ کا ٹھوس لابھ چاہتی ہیں. آپ ادیوگی ہیں، آپ اپیوگی ہیں. کیا آپ اپیوگی ہیں، سہیوگی ہیں؟ تینوں گن آپ میں چمکنے چاہیے. ادیوگی اچھا، سہیوگی دوسروں کو ہاتھ بٹانے والا، اور اپیوگی دوسروں کے لیے بڑا یوزفل، دوسروں کے لیے بہت لابھکاری، موج بہار. اسی کو میں پرماتما کہتے ہیں سب کی بھلائی میں کہاں رہے وہی گئے میرا بھکت پیارا. دیکھتے رہیے گا. پھر اب گن گئے، پھر گئے. جس کو دودھ سے پیار ہے وہ کبھی شراب نہیں پیے گا، جسے چھاچ سے پیار ہے وہ کبھی آپ کے چائے نہیں پیے گا. ہے جسے سوڈا واٹر سے پیار ہے وہ کوئی اور گڑبڑ چیز نہیں کھائے گا، کیونکہ ان کو وہ اچھی لگتی ہے. جسے سبزی بڑی اچھی لگتی ہے اور جو ہے روٹی بڑی اچھی لگتی ہے وہ کبھی بھی ماس انڈوں کی اور دھیان نہ دے گا. چھوٹ جائے اس کو. جو شاکاہاری ہے وہ مانساہاری نہیں ہو سکتا، جو ماس آہاری ہے وہ شاکاہاری نہیں ہو سکتا. ہے جس کو اپنے مالک سے رس مل رہا ہے وہ کبھی بھی سنساری بن کے ابگنوں میں دھکے نہیں کھا سکتا. بیکاز مائنڈ ٹو دس سائڈ اور دیٹ سائڈ. کبیرا من تو ایک رہے چاہے جدھر لگا، چاہے ہر کی بھکتی کر اور چاہے وشے کما. مائنڈ از ون آئدر ٹو دس سائڈ اور ٹو دیٹ. وارے کبیر صاحب واہ، مبارک کیوں نہ دوں آپ کو اپنے روم روم سے. اگر آپ کا من ادیوگی بن رہا ہے، سہیوگی بن رہا ہے، اپیوگی بن رہا ہے اور بھگوان کی اور جٹ گیا ہے، لگ گیا ہے، کاتا کال اگر آپ اٹھنے کے عادی ہوتے جا رہے ہیں. دیکھو میں کیا بولتا جا رہا ہوں پرسنگ کے انوسار. پھر کل آپ کا دل کرتا ہے میں اٹھ بیٹھوں. اچھا پھر آپ اسنان کر لیتی ہیں. اچھا پھر آپ بیٹھ جاتی ہیں بھگوان کے چرنوں میں حاضری دینے کے لیے. آپ کے لبوں پہ بھگوان کا مہا منتر چل پڑتا ہے. اچھا کیا آپ گیتا جی کا پاٹ کر لیتی ہیں ایک ادھیائے روز؟ اچھا کیا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے لیتے دیتے آتے جاتے جو پرتیک پرکار کے دن میں چھوٹے بڑے کام کرتے ہوئے آپ بھگوان کے منتر کا جاپ کرتے رہتی ہیں؟ اچھا آپ اپنی نیک کمائی کا کچھ حصہ کئی غریبوں میں ادھیکاریوں میں لگا دیتی ہیں؟ اچھا اگر یہ گن ہے ایک اور، کیا کبھی کبھی آپ اپنے اندر بھی دیکھتی ہیں کہ میرے میں اب گن کیا رہ گئے جن کو میں نے نکالنا ہے؟ یہ 5 گن جس میں آ جاتی ہیں پرماتما کہتے ہیں وہ میرے دیدار اور مکتی کے قابل. ان کے لیے میرے بھگوان گیتا کھولو کیا کہتی ہیں؟ وہی غم کا وصل پائے نہ کیوں نہ وہ میرے دیدار کے قابل ہو جائے، کیوں نہ میں اسے آلنگن کر کے اپنا بنا لوں. ہے مگر وہ جو پوجے بس اس کو یقینی وہ مجھ میں گئے، میں ہوں ان میں مکی. گیتا کسے کمال کر دیتی ہوں. ہاں وہ بھکتی سے میری مجھے جان لے، میں کیا ہوں کون ہوں پہچان لے. وہ مجھے پورے جان جاتا ہے. جس میں یہ گن بس گئے نہیں تو جو گن تو آئے گا نہیں، جب اب گن نکل جائیں گے. ہاں ایک جائے گا تبھی دوسرا اکموڈیٹ کرے گا، دوسرا تبھی تو آئے گا نا گن. اب گن گئے گن آئے، گن آئے من نرمل ہوا، من نرمل ہوا ایکاگر، بس جی تلین. سمجھ لو میرے سے جتنے میرے پربھو نے مجھے سمجھایا ہے میرے سے سمجھ لو. پھر تو سردار کی بازی لگا کے اپنا لو، پھر تو لو کہ آپ میں نے اپنا لینا، میں نے جیون میں ڈھال کے اپنا کلیان کرنا.
देवियों, पहली बार आपको गीता सुनने का अवसर मिला। मेरे में पूरा यकीन है आपके जीवन में पहली बार और लगातार और इतने लंबे समय के लिए गीता जी सुनने का मौका मिला है। तो मिला है तो फिर गजब ढा दो कि भगवान अगर आपने चोटी की वाणी के श्रवण करने का, समझने का हमें भी मौका दिया, हमें भी लानत अगर तेरी वाणी के साथ इंसाफ न करे तो। अगर आप द्वारा सुनाए की वाणी को अपने जीवन में न ढाले तो लानत मारना हमें भगवान। शाबाश, ऐसे पक्के इरादे कर लो। भगवान ने कहा है इरादे का मजबूत दिल का, उनके इरादे मजबूत होती है, मन बड़ा मजबूत होता है। इतना अच्छा अवसर कहाँ मिलता है। बाकी सब चीजें मिल जाती है। माँ मर जाए तो एक और माँ भी बन जाती है, पिता मर जाए तो मैंने सुना है एक और पिता भी बन जाए, माँ ने और शादी कर ली, पिता बन गया। पति मर जाता तो एक और पति मिल जाती है, अब वो भी आगे है। लड़का ना हो तो हम गोद में ले लेती हैं। ये सारे धन छिन जाए तो छोटा बड़ा भाई धन दे के कारोबार चला के फिर हमें लाखों में खिला देता है। ये सारी जान की चीजें मिल जाती हैं। नया बाप भी मिल जाता है, नई माँ भी मिल जाती है, नई कोई बहन भी बन जाती है, नया पति मिल जाता है। वो पत्नी मर जाए तो कोई और दे देता है, वो साली आ जाती है पति बन के, साली अद्धी घर वाली, तो वो बन जाती है घर में आके। ये सारी चीजें मिल जाती हैं, लेकिन हाय ये मौके, ये अगर चला जाए तो भगवान कहते हमेशा के लिए ये मौका गया। क्योंकि ये मौका हो शाजो ना, ये कभी कभी मौका मिलता है अपने आप को बनाने के, बिगड़ी बनाने के, भगवान के। ये मौके कभी कभी गुजरने को गुजर जाती हैं जिंदगी रोटी पानी में। ये मौके कहाँ मिला करती हैं यारों जिंदगी। ये जिंदगी में ऐसे मौके कहाँ, क्रिएटिव रचनात्मक मौके, बेटी रचनात्मक। ये हमें बनाने वाले हैं, वो होती नेगेटिव, वो तो मिलते रहती है, ये नहीं मिलते। पता नहीं कल युग में इसका अकाल पड़ता जा रहा दिन ब दिन। वाणी का अकाल, भगवान की भक्ति का अकाल। एक अकाल अनाज का होता है, ये अकाल आजकल वाणी का पड़ रहा है। सच्ची भक्ति की नहीं रह रही आजकल, सच्ची वाणी नहीं रह रही आजकल, सच्चे रब के प्यारे नहीं रह रहे, इनका अकाल पड़ गया। भक्त का, भक्ति का, भगवंत का अकाल। भक्त भक्ति भगवान का अकाल। वो दाता सोले कैद पड़ गया, किस चीज का कैद पड़ गया? भक्त का, भक्ति का, भगवंत का। भक्त का वो ध्रुव प्रहलाद कहाँ नजर आती हैं? वो विवेकानंद और रामकृष्ण जैसे हमें कहाँ दिखाई देती हैं? वो कबीर, तुलसी और मीरा जैसे हमें कहाँ दिखाई देती हैं? अकाल पड़ गया। वो दिन रात भक्ति का माना हमें कहाँ नजर आती थी, आँख कहाँ लगती है? और भगवंत जो भगत को देखने के लिए तड़पते थे वो कहाँ है? न भक्त रहे, न भक्ति रही, न भगवंत में वो तड़प रही। वरना भगवंत कहा करते थे कभी मैं उसे छोड़ सकता नहीं। आज वो नहीं है, फिर भी भगवान आपको मौका दे रहे हैं कि बनो बनो बनो। फिर भी ऐसे अकाल में भगवान आपको अवसर दे रही है कि इन तीनों को कमाओ। किस द्वारा? भगत भक्ति का सहारा ले करके भगवंत की ओर बढ़ चले। भक्त भक्ति का सहारा लेकर भगवंत की ओर बढ़ जाए और अपना लोक बनाए, अपना परलोक बनाए। तब हमारे प्रभु अपनी श्रीमुख से बता रहे गए, समझा रहे गए, आहा कि ऐसा जीव मुक्ति के काबिल अंतःकरण निर्मल हो जाता है। 18वां अध्याय ऐसे ही गुण गाता है कि वो जीव फिर छूट जाते हैं। जो नारो नारी के सवाल ही कोई नहीं। विरक्ति विरक्ति नगरवासी और वनवासी का कोई प्रश्न नहीं उठता। प्रश्न तो उठता है ऐसा अंतःकरण बना लीजिए। यूनिवर्सिटी जो किताबें मुकर्रर की हैं, चाहे प्राइवेट बन के, हाँ चाहे रेगुलर बन के और चाहे कैरियर स्टूडेंट बन के, वो किताबें पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए और यूनिवर्सिटी के एग्जाम के लिए तैयार हो जाइए। इस तरह भगवान कहते कोई भी क्यों ना हो अपने अंतःकरण को ऐसा बना ले, then we are all capable for that मुक्ति। तो मसला तनासुक से फिर आप निकल जाती हैं। आग लगाओ अपने अंदर। अगर भगवान ने मौका दिया आप भी पूरा पूरा लाभ उठाओ। उठा लो मेरी देवी कि मैंने इस मौके को नहीं जाने देना, तो मैंने इस मौके का लाभ उठाना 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 ही है। मेरे मालिक ने मौका दिया, मेरे प्रभु ने मौका दिया, मेरे सरताज
اور میرے من کے راجا نے موقع دیا ہے. ارے دنیا والی اور جو گنی بڑے خوش ہوتے رہتی ہیں. میری پتی دیو نے منجری دے دی ہے, میری لو اس پر خوش ہو رہی ہے کہ میری پتی نے یہ پرندہ بھیجا ہے, کالا رنگ والا سور جیسا, یہ پرندہ آ گیا, میری پتی نے بھیجا ہے. میں سن کے حیران ہوتا ہوں. انہوں نے مجھے سوٹ بھیجا ہے, دیکھنی مجھے سوٹ آیا. ہمیں اس سے کئی گنا خوشی ہے کہ ہمارے بھگوان نے ہمیں تارنے کے لیے ہمیں گیتا دی ہے, ہمیں سمجھانے کے لیے کوئی بھیجا ہے اپنے چرنوں کا پیارا, اور ہمیں ایکانت دیا ہے, ہمیں شردا دی ہے, اور ہمیں سمجھنے کی وشیش عقل دی ہے. اگر دنیا والے چھگڑی باتوں پر خوش ہوتے بیٹھتے ہیں, میری پتی نے یہ بھیجا, میری پتی نے یہ بھیجا, میرے لیے یہ آیا, میرے لیے وہ آیا, ہوئے میرا بیٹا امریکہ میں رہتا ہے, انہوں نے یہ چیزیں بھی کوئی مجھے دکھا رہا تھا, یہ دیکھو جی میرا وہاں بیٹا رہتا ہے, مجھے یہ بھیجا, مجھے یہ بھیجا. میں نے بھی کہا ارے آپ نے اپنی دکھا دی, میں بھی دکھاؤں. میرے بھگوان نے یہ گیتا دی ہے, میرے من میں شردا دی ہے, میری بدھی دی ہے, ہماری بھی دیکھ لو. خوب ہنسا کہ آپ اپنے دکھاؤ, ہم اپنے دکھائے. ہمیں بھی تو تمہیں شوق ہے تو ہم بھی دکھاتے ہیں. ہمیں ایکانت دیا ہے, ہمیں من کے اندر پریم دیا ہے. آپ کو بھی تو گورو ہونا چاہیے, اور اس کا لابھ اٹھاتے جاؤ. دنیا والوں کو بہری چیزیں دے لے کر کے بڑا شوق ہوتا, آؤ جی آؤ, میں آپ کو ملک کی پلاٹ دکھاؤں. ہم نے پلاٹ لیا ہے, 2 منزلہ مکان بنانا ہے, وہاں اوپر میرا لڑکا رہے گا, نیچے ہم رہیں گے. کتنی خوشی ہوئی, بنایا نہیں, پتہ نہیں بننا ہے کہ نہیں بننا, کتنی خوشی ہوتی ہے. دکھاتے بھی تھے پلاٹ اپنے. ہم بھی تو اپنے لاٹ دکھائیں, پلاٹ نہیں لاٹ میرے مقدر. ہم اپنا مقدر دکھائیں کہ بھگوان نے ہمیں کتنا اچھا موقع دیا ہے, جس کے لیے خود کہتی ہیں لاکھوں میں ہوگا کوئی خال, اور جس کو فکر اصول کمال. خود سے کہتی ہیں کل یگ میں کوئی ہوگا جو بھگوان کے لیے تڑپ پیدا کرے, کلیان کے لیے تڑپ پیدا کرے, اور بھگوان کے لیے سادھنا کرتا ہوا نکل چلے. بالکل گرنے ہوں گے ناری چولے میں خاص کر. اور نا جب بھگوان نے یہ سارے افسر دیے ہیں, اپنانے کے کوئی کسر نہ چھوڑو. اگر کوئی دیکھتے ہیں کہ میرے میں کمی ہے تو بھگوان سے پرارتھنا کرو. کمی بھگوان دور کرنے والے, وہ آپ کی کمی پوری کریں گے. جیسے تم بڑی شوق سے جاتی ہو اپنے بھائی کے پاس, بھیا, ہاں آپ کے بیاہ جانے کے بعد بھی آپ جاتی ہو, بھیا ہاں میری بیٹی بہن بول کیا بات, میں تیری چھوٹی بہن ہوں, بولو کیا بات, مجھے یہ کمی ہے, کوئی بات نہیں, چل میں تیرے ساتھ تو پوری کراتا ہوں. کتنی شوق سے بھیا جاتا ہے. اس طرح سے بھگوان کو کہو نا, بھگوان جی اگر میں سچا ہوں, ارادے کا پکا ہوں, تو میری یہ کمی دور کر دو, ورنہ مجھے سزا دو. سپش کہا کرو. اگر میں ارادے کا سچا بھکتی, ارادے کا پکا اور بھکتی میں سچا ہوں تو میری مدد کیجیے, ورنہ مجھے سزا دیجیے. اتفاق سے کہو, بھگوان خوش ہو جائیں گے, کیونکہ آپ سچی ہیں, ارادہ کے پکے ہیں. کہا کرو میرے بھگوان کو یہ کہہ کے خوش کیا ہے, اگر میں ارادے کا سچا اور بھکتی میں, ارادے کا پکا بھکتی میں سچا ہوں تو میری مدد کیجیے, نہیں تو مجھے سزا دیجیے. جو ہو نیک رستہ بتا دیجیے, مجھے بات قطعی بتا دیجیے, بھلائی کی راہ پہ چلا دی. بھگوان مدد کریں گے آپ کی. میرے پربھو بڑی سہایتا کریں گے. شیام سندر ہے, سویرے کیرتن چلا کرتا ہے, شیام سندر دیا کے سمندر ہے. وہ دیا کی ندی نہیں, دیا کے تالاب نہیں ہے, وہ دیا کے ساگر ہے. بھگوان کرے, اسمیت کریں, جنہیں ہمیں یہ اچھا افسر دیا ہے, ہم اس کا لابھ اٹھاتے ہوئے انتکرن کی صفائی کرتے جائیں, انتکرن کو مکتی کے قابل بناتے جائیں. اس بڑا وچت سنسار, دکھوں سے بھرا ہوا سنسار, متھاریوں سے بھرا ہوا سنسار, اس میں لوٹ کے نہ آئے, اس میں نہ آئے تو یہ اچھا نہیں. جیسے جیل میں کوئی قیدی لوٹ کے نہیں جانا چاہتا, تو گندی بات, جیل اچھی نہیں ہوتی. یہ سنسار بھی تو جیل ہے, واسناؤں کی, کامناؤں کی, اچھاؤں کی, راگ کی, دویش کی, بیماریوں کی, آدھی کی, ویادھی کی, اپادھی کی, یہ جیل ہی تو ہے, یہ کاراگار تو ہے. اس سے چھوٹنا چاہتی ہیں تو بھگوان جی کے انسار جٹ جاؤ, لگ جاؤ, مہاراج جی کے انسار جٹ جاؤ, لگ جاؤ. مہاراج جی کے انسار, اچھا جی کسی کو سزا ہوگی جیل کے اندر, آخر میں کہنا چاہتا ہوں اور چپ ہو جاؤں گا. کیا کسی سزا ہو گئی, جیل میں چلا گیا, ہاں اب مقدمہ چلے گا, چلنے دو. اب کوئی جاتا ہے, مہاراج اس کو آپ چھوڑ دیجئے. چھوڑ کیسے دے, کاراگار سے نکال دیجئے. کیسے, مقدمہ چلے گا بعد میں, جیسا ہوگا جج جو فیصلہ کر دے گا.
لیکن آپ کو 1 लाख रुपए की जमानत देनी पड़ेगी, मैं 2 लाख की जमानत देने को तैयार हूं. है? हाँ, ये मेरे मकान की रजिस्ट्री जो 5-6 लाख का नया बना है, आप रख लीजिए. बस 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 फौरन जज ऑर्डर दे देता है कि जब तक इसका पक्का फैसला नहीं होता इसको रहा कर दिया जाए. अब वासनाओं के हम गुलाम, कामनाओं के हम गुलाम, नाना प्रकार की गंदी वृत्तियों के गुलाम. अब हम अभ्यास करना चाहती हैं, जुट भी गए हैं, महाराज जी के अनुसार हम लग रहे हैं, जुट रही हैं, इनको निकालने की कोशिश कर रही हैं. तो हाँ, अब हम आजाद होना चाहती हैं, तो फिर अब आप आजादी से इन गंदी वृत्तियों से निकलना चाहती हैं, तो मेरे जुट रही हैं, इनको निकालने की कोशिश कर रही हैं. तो हाँ, अब आप आजाद होना चाहती हैं, तो फिर अब आप आजादी से इन गंदी वृत्तियों से निकलना चाहती हैं, तो मेरे जैसे आपकी जमानत दे देती है. हो मेरे जातिया, हो मेरे माल का, उनको जरा छोड़ दो. और ये और तप करेंगे और जप करेंगे और भजन करेंगे, तेरे दीदार के काबिल हो जाएंगे. हाँ मेरे मालिक, तो हमारे जैसे आपकी जमानत देने आते हैं. क्योंकि जज के साथ जमानत वो देगा जो जिसको जज भली प्रकार जानता है. जज जमानत भी सीख लेगा, भगवान जमानत भी उसकी लेती है जिस भगत को भली प्रकार जानते हैं. अगर कि वो जमानत नहीं लेते. और दोस्तों, मेरी बेटियों में आपकी जमानत दे रहा हूँ, आपको इन वृत्तियों से अलग कर रहा हूँ. आगे आप अभ्यास करो, जुटो. जब तारीख पड़ती है तो वो जाती है फटाफट कि मेरी जमानत में कीजिए. जब आप तारीख पड़े तो वक्त प्रातः काल होता है, 2 बजे, 2:30 बजे, 3 बजे का. उठो, अपना भजन करो, दिन भर में भगवान का जाप करो, और जो गंदी वृत्ति है उसको निकालो अपने अंदर से, ताकि मेरी जमानत को कलंक न लगे, मेरी जमानत को 4 चांद लगे. वास्ता है आपको मेरी जमानत का, वास्ता है आपको अपने कल्याण का, और वास्ता है आपको इस सत्संग और गीता का. हार्दिक धन्यवाद, हार्दिक आशीर्वाद.